बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जी शुएब ख़ान, अल मनान रोज़गार ऑफ़िस और मंडी मोड़ रोज़गार ऑफ़िस से आपकी तरफ एक दफ़ा फिर नई वैकेंसियां लेकर आपके लिए हाज़िर हुआ हूं, ताकि मेरी कोशिश होती है कि जो भी मेरे पास जैसे ही कोई नई वैकेंसी आए मैं आपको फ़ौरी तौर पर आगाह करूं इस वीडियो के ज़रिए, ताकि आप जल्द अज जल्द इस काम में जो मैं आपको वैकेंसियाँ बताता हूँ, नौकरियाँ बताता हूँ, असामियाँ बताता हूँ, वो आप हासिल करना चाहते हैं तो वो फ़ौरी तौर पर मुझसे रब्ता करके ले सकते हैं। पहली बात कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में कुछ नई वैकेंसियाँ मेरे पास आ चुकी हैं। मैं आपको एक एक करके मुख्तसर बता सकता हूँ। रावलपिंडी में एक सरकारी डॉक्टर साहब हैं, उनकी बहुत छोटी फैमिली है, मियाँ बीवी पर मुश्तमिल फैमिली है, 2-3 बच्चे हैं उनके। उनके घर में एक खातून की ज़रूरत है। 24 घंटे वहाँ पे उसके खाना पीना, रिहाइश, वीआईपी सहूलियात, हर तरह की सहूलियात घर का फ़र्द बन कर रहेगी वो। क्योंकि वो डॉक्टर साहब जो है वो जा रहे हैं बैरून मुल्क जा रहे हैं, और इसलिए उनके पीछे वाइफ जो है वो अकेली होंगी, और घर में अच्छी खातून एक जो घर के काम कर सके और घर का फ़र्द बन कर रह सके, वहाँ पे हमें एक फ़ौरी तौर पर चाहिए। लेकिन उस खातून की जो काम करने वाली होगी उसकी कोई गारंटी होनी चाहिए, यानी कि उसका असल शनाख्ती कार्ड होना चाहिए। हो सकता है हम पुलिस से वेरिफिकेशन भी करवा सकते हैं यहाँ से, तो वो भी होनी चाहिए। नंबर 1। नंबर 2, दूसरी बात कि इस्लामाबाद में एक घर में एक लड़की चाहिए जो घर में कुकिंग कर सके, खाना बना सके, घर के छोटे मोटे काम कर सके। नहायत ही छोटी सी फैमिली है वो भी, और वो भी डॉक्टर हैं। उन्हें घर में एक लड़की चाहिए जो उनके घर के में उनका हाथ बटा सके, यानी कि घर के काम कर सके, कुकिंग कर सके और घर का फ़र्द बन के रह सके। खाना पीना रिहाइश दिया जाएगा। इसी तरह जो है रावलपिंडी में एक लेबॉर्ट्री है जी, लेबॉर्ट्री जिसे कहते हैं, जहाँ पे मेडिकल टेस्ट होते हैं। वहाँ पे एक लेडीज़ रिसेप्शनिस्ट लड़की चाहिए जो कंप्यूटर जानती हो और रावलपिंडी की रिहायशी हो। इसी तरह जी इसी लेबॉर्ट्री में एक मार्केटिंग वाली लड़की चाहिए। गाइड वो डॉक्टर साहबा ख़ुद कर देंगी, लेकिन वहाँ पे लेडीज़ लड़की चाहिए जहाँ पे मार्केटिंग कर सके। जो लड़कियाँ मार्केटिंग करना चाहती हैं, जो रावलपिंडी इस्लामाबाद में जिनका स्कोप बनता है, जो रावलपिंडी इस्लामाबाद की रहने वाली हैं, अगर वो करना चाहती हैं तो अच्छी तनख्वाह है, कमीशन भी होती है इसमें, तो ये वो कर सकती हैं। इसी तरह जी मेरे पास DHA रावलपिंडी में DHA हाउसिंग सोसाइटी में एक घर है। वहाँ पे एक साहब को एक तजर्बाकार किचन हेल्पर चाहिए जो सुबह चाय बना सके, अंडे बना सके, पराठा बना सके, रोटी बना सके, गाड़ी धो सके, घर के काम कर सके। लेकिन वो लड़का 20 से 22 साल तक होना चाहिए, मुस्तकिल मजाज होना चाहिए, और ये नहीं कि काम छोड़ कर भागना वाला हो। तो इंशाल्लाह वक्त पे तनख्वाह और सहूलियात उसे मैसर होंगी। इसी तरह इस्लामाबाद के अंदर एक हॉस्टल है, तो वहाँ पे एक कुक चाहिए, खाना पीना रिहाइश है वहाँ पे। अभी उस हॉस्टल में जो है लड़के छुट्टियों पर गए हुए हैं और 6-7 लड़के अभी वहाँ पे हैं। 20,000 तक सैलरी वो कहते हैं जी हम दे सकते हैं। अब एक कैप्टन साहब हैं रिटायर, वहाँ पे वो उनका हॉस्टल है, और वहाँ पे खाना पीना रिहाइश को दिया जाएगा। जब लड़के छुट्टी से वापस आएंगे जो छुट्टियों पे हॉस्टल से गए हुए हैं, तो उसके साथ हेल्पर भी दे दिया जाएगा, तो ये ताकि उसकी काम में मदद कर सके और उसके कुक के काम में आसानी हो सके। इसी तरह इस्लामाबाद का एक हॉस्टल है जी, वहाँ पे हेल्पर लड़के चाहिए जिनके शनाख्ती कार्ड बने हों, खाना पीना रिहाइश होगा। हेल्पर में सफाई सुथराई, डस्टिंग कर देनी और साथ दीगर काम होते हैं। इसी तरह मेरे पास जो है रावलपिंडी इस्लामाबाद में बहुत से तादाद में सिक्योरिटी गार्ड्स चाहिए जिनकी उम्र 18 से 50 साल तक है। मुख्तलिफ़ कैटेगरियों में चाहिए जी, मैं आपको बता देता हूँ। एक रावलपिंडी में एक हाउसिंग सोसाइटी है जी, चक्री रोड के पास करके, तो वहाँ पे एक हाउसिंग सोसाइटी है। वहाँ पे 24 साल से लेकर 50 साल तक बंदे चाहिए।
50 साल से ज़्यादा होना हो, खाना पीना रहाइश मिलेगा उन्हें, 3 टाइम मुफ्त, सुबह का नाश्ता, दिन का खाना, रात का खाना मुफ्त मिलेगा। वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड्स सिर्फ कंस्ट्रक्शन अभी सोसाइटी बन रही है, वहाँ पे बहुत सारे गार्ड लगे हुए हैं, मज़ीद चाहिए। और वहाँ पे 18,000 तनख्वाह है जी, खाना पीना 3 टाइम रहाइश है। 3 टाइम जहाँ आपको खाना पीना मिले, मुफ्त मिले, तो समझ लें कि ये 10-12 हज़ार रुपया जो आपको गार्ड लगा रख रहा है, वो आपको अपने पास से 3 टाइम खाना दे रहा है। एक सुबह की चाय की प्याली पी ले, एक नान या पराठा खा ले, तो 150 रुपया लग जाता है। जो 3 टाइम आपको खाना भी दे, रिहाइश भी दे, तो तनख्वाह की मज़ीद आपको बचत ही बचत होती है। इसी तरह मेरे पास जो है जी, रावलपिंडी के अगर कोई साहब हैं जो जिनकी उम्र 32 साल से 45 साल तक के दरमियान है, रावलपिंडी के रहने वाले हैं, तो उनके लिए भी मेरे पास सिक्योरिटी गार्ड्स की ड्यूटियां मौजूद हैं, जहां पे खाना रिहाइश नहीं है, लेकिन वहां पे ये है 19,000 20,000 जो है तनख्वाह है, 19,000 20,000 तनख्वाह है। 12 घंटे ड्यूटी होती है सिक्योरिटी गार्ड्स में। तो वो मेरे पास अगर करना चाहता है तो मेरे पास आ जाए, मैं उनको काम पे लगा दूँगा। इसी तरह मेरे पास जो है इस्लामाबाद के अंदर रेस्टोरेंट हैं, बहुत सारे रेस्टोरेंट हैं जहाँ तजर्बाकार वेटर्स भी चाहिए, जहाँ हेल्पर्स भी चाहिए बड़ी तादाद में। चाहे आपका पाकिस्तान के किसी भी सूबे से, किसी भी ज़िले से, किसी भी चक से, किसी भी मौज़े से, तहसील से क्यों ना ताल्लुक़ हो, अगर आप बेरोज़गार हैं, अगर आप काम करने में संजीदा हैं, अगर आप काम करना चाहती हैं, काम में आप दिल लगा के काम करना चाहती हैं, झूठ नहीं बोलते, चोरी करने नहीं कर सकते, चोरी करने वाले को तो हम पसंद भी नहीं करते, और ना कानून, और बल्कि उल्टा कार्रवाई भी होती है। अपने लिए और अपने माँ बाप बहन भाइयों के लिए रिस्क हलाल कमाना चाहते हैं, इज़्ज़त की नौकरी चाहते हैं, जहाँ पे आप ज़हनी सुकून से नौकरी हासिल कर सकें, और वहाँ पे आप जो है वक्त पे तनख्वाह मिले, वक्त पे खाना मिले, वक्त पे रिहाइश हो, तो फिर मेरे से रब्ता करें। हीला इंसान की ज़ात करती है, वसीला अल्लाह सुब्हाना ताला बनाता है। मेरे पास जी बहुत सारे इसी तरह 18 साल से लेकर 22 साल तक, 21 साल तक वो लड़के हैं, सिक्योरिटी गार्ड्स की नौकरी करना चाहते हैं। तो रावलपिंडी इस्लामाबाद में मेरे पास बहुत सी जगह हैं, चाहे 200 बंदा भी आ जाए तो मैं लगा दूँगा। शनाख्ती कार्ड लाजमी होना चाहिए जी हर काम में, क्योंकि शनाख्ती कार्ड मुल्क के हालात जो के पेश नज़र शनाख्ती कार्ड लाजमी होना चाहिए। तो शनाख्ती कार्ड असल होने चाहिए, फ़ोटोकॉपियाँ नहीं चलती यहाँ पे, फ़ोटोकॉपी बिल्कुल नहीं चलती, असल कार्ड होने चाहिए। तो ये चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। इसी तरह मेरे पास जी बन्नी गाला है इस्लामाबाद, बन्नी गाला इस्लामाबाद है। इस्लामाबाद का बन्नी गाला बड़ा मशहूर है, जहाँ पे इमरान खान की रिहाइश है। वहाँ पे उस इलाके में, बन्नी गाला के इलाके में 2 घर मेरे पास ऐसे हैं। एक घर में एक कुक चाहिए, खाना पीना रिहाइश मिलेगी, 5 से 6 बंदे हैं, 5-6 बंदों के लिए पाकिस्तानी खाना बनाना पड़ता है। वहाँ पे भी खाना पीना रिहाइश वाली जगह मौजूद है। अगर कोई वहाँ पे कुकिंग पाकिस्तानी खाने बना सकता तो मुझसे रब्ता करे। इसी तरह एक और मेरे पास बनी गाला में भी घर आ गया है, जहाँ पे मियाँ बीवी ज़रूरत है। अगर उनका एक बच्चा या बच्ची है तो उन मालकान का कहना है कि हम उस बच्चे और बच्ची का स्कूल का ख़र्चा भी उठा लेंगे, फ़ीस भी देंगे, दाखिल भी कराएंगे, पढ़ाएंगे भी मुफ्त। और मेडिकल की सहूलियात, तमाम जो एक मुलाज़म को सहूलियात हासिल होनी चाहिए कानूनी तौर पर, लेबर लॉ के मुताबिक वो सारी उसको मिलेंगी। मियाँ बीवी घर के कामों के लिए चाहिए, खाना पीना रिहाइश यहाँ भी मौजूद है। इसी तरह मेरे पास पतों की, पंजाब का इलाका है लाहौर के पतों की, वहाँ पे मदरसे बन रहे हैं, बड़े बड़े मदरसे हैं जहाँ पे बच्चियाँ बच्चे तालीम हासिल करते हैं। वहाँ पे चौकीदारों की ज़रूरत है। चौकीदार जो हैं वो 35-40 साल के हों, खाना पीना रिहाइश उन्हें भी मिलेगा। इसी तरह अगर पतों की, शेखुपुरा, लाहौर में मदरसों में कोई बंदे काम एडमन के तौर पर जो पढ़े लिखे हैं वो भी काम करना चाहते हैं, वो मुझसे रब्ता करें। अगर कोई कुक हैं तो वहाँ पे पतों की, शेखुपुरा में भी काम करना चाहते हैं, लाहौर में भी काम करना चाहते हैं, तो मुझे रब्ता करें। पूरे पाकिस्तान में उनके मदरसे हैं। एक बहुत ही हाजी साहब हैं, उनके वो मदरसे उनके बहुत सारे हैं, तो वहाँ मदरसों में मुलाजमीन की बहुत सी ज़रूरत है। अगर आप हेल्पर हैं तो तब भी वो पतों की, गुजरांवाला, शेखुपुरा, तो ये इधर लाहौर काम करना चाहते हैं तो फिर वो भी मुझसे आप रब्ता कर सकते हैं। बहुत सारी तादाद में बंदे हमें चाहिए।
باقی اگر کسی کو ملازمین کی ضرورت ہے پورے پاکستان میں، چاہے گھروں میں، فیکٹریوں میں، ملوں میں، کارخانوں میں، پلازوں میں، دفتر میں، جہاں آپ اکوموڈیشن دے سکیں ملازمین کو، کھانا پینا رہائش دے سکیں، تو مجھ سے رابطہ کریں. میں انشاءاللہ، میرے پاس پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں، پورے پاکستان کے صوبوں سے لوگ آتے ہیں، ہر ضلع سے لوگ آتے ہیں، ہر تحصیل سے لوگ آتے ہیں. اسی لیے میں آپ سے بار بار گزارش کرتا ہوں کہ آپ مجھے، جو لوگ بہن، ماں، بہن، بھائی مجھے ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں، وہ ایسے لوگوں کو بھی شیئر یہ ویڈیو کر دیا کریں، یعنی ان کے بارے میں بتا دیا کریں جن کے پاس سمارٹ فون یعنی کہ ٹچ موبائل، ویڈیو والے موبائل نہیں ہیں اور عام موبائل ہیں، بالکل اس طرح کے چھوٹے چھوٹے موبائل ہیں. بعض لوگ غربت کی وجہ سے ایسے موبائل رکھے ہوئے ہیں، بعض کے پاس ایسے موبائل بالکل نہیں ہیں، تو ان کو بھی میرا بتا دیں کہ آپ راولپنڈی میں المنان روزگار آفس، منڈی موڑ روزگار آفس چلے جائیں تو وہاں پہ آپ کو مل جائے گا. میں بار بار اپنے بھائیوں، دوستوں، ماؤں بہنوں سے گزارش کرتا ہوں کہ واٹس ایپ کال مت کیا کریں، واٹس ایپ پہ میسج مت کیا کریں. واٹس ایپ میں اٹینڈ نہیں کرتا کیونکہ میں خود جرنلسٹ ہوں، صحافی بھی ہوں، مجھے بہت سے کام ہوتے ہیں. میں نے آپ کے لیے، پبلک کے لیے، لوگوں کو، ملازمین کو ملازمت دلوانے کے لیے صبح 10 سے دن 3 بجے کا ٹائم رکھا ہوا ہے. اس دوران آپ مجھ سے فون پہ رابطہ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے میرا ایڈریس لینا ہوتا ہے واٹس ایپ کے ذریعے تو پلیز کہہ دیا کریں کہ واٹس ایپ کر دیں، واٹس ایپ میسج کر دیں، میں آپ کو کارڈ سینڈ کر دیا کروں گا، مجھے SMS کر دیا کریں، میں آپ کو ایڈریس پورا لکھا ہوا آپ کے پاس آ جائے گا. میرے 2 دفتر ہیں جی. المنان روزگار آفس راولپنڈی میں ہے، راولپنڈی لیاقت باغ میٹرو اسٹیشن. لیاقت باغ بہت مشہور ہے جہاں پہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہوئی تھی. اس کے ساتھ ہی موتی محل چوک، موتی پلازا میں دوسری منزل پہ 30 نمبر کمرہ آفس ہے، المنان روزگار آفس. ٹھیک ہے. 0312 50 54 021، 0312 50 54 021 پہ یا زون کے نمبر پہ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. اسی طرح میرا پیر بدائی مین روڈ منڈی موڑ کے پاس میرا منڈی موڑ روزگار آفس کے نام سے بھی آفس ہے، جہاں پہ حبیب اللہ صاحب تشریف رکھتے ہیں. جہاں پہ منڈی موڑ میں بڑی مشہور ایک مینار والی، بڑی اونچے مینار والی ایک مسجد ہے. اس کے ساتھ آپ پہلی گلی چھوڑ کے دوسری گلی ہے، بڑی مشہور گلی ہے، المدینہ آٹو والی گلی. المدینہ آٹو والی گلی میں حبیب اللہ صاحب بیٹھتے ہیں. وہاں صبح وہ 9:30 سے 3 بجے تک بیٹھتے ہیں. اگر آپ ان سے بھی رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ان کا ٹیلی نار کا نمبر چل رہا ہوتا ہے 0342 522 تو ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. اگر وہ نمبر کسی ٹائم مصروف ہوتا ہے یا نہیں ملتا تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں 0312 50 54 021. تو انشاءاللہ جی میں آپ کو انشاءاللہ فوری طور پہ جو ہے ملازمت لگاؤں گا. صرف شناختی کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے، ملازمت آپ کو 10 منٹ میں لگا دوں گا. میرے پاس راولپنڈی، اسلام آباد میں بہت ساری ویکنسیاں آ رہی ہیں، پتوکی میں بھی آ رہی ہیں، لاہور میں بھی آ رہی ہیں، شیخو پورے میں بھی آ رہی ہیں. انشاءاللہ میں آگے 1-2 میرے پروجیکٹ ڈیلیں چل رہی ہیں، میٹنگیں چل رہی ہیں. ہری پور اتار انڈسٹریل ایریا ہے جہاں پہ فیکٹریاں ہیں، 100 سے زیادہ فیکٹریاں ہیں. وہاں پہ میرے کچھ مالکان سے کنٹیکٹ ہو چکے ہیں، رابطے میں ہیں، اور میں نے آج کل میں وہاں پہ موو کرنا ہے، وہاں پہ جانا ہے. تو اللہ خیر کرے گا تو وہاں سے میں آپ سے کم از کم اور کچھ نہیں 1200 ویکنسی لے کر آپ کو نئی ویڈیو میں شیئر کروں گا. وہ کہتے ہیں نیت صاف ہو تو بیڑے پار. تو اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ راستے کھولتا ہے. درود پاک کا ورد کرتے رہا کریں. تو آج کل مہنگائی کا بڑا دور ہے. اسی طرح راولپنڈی میں ایک آفس ہیں، تو وہاں پہ اگر کوئی مڈل، میٹرک یا کمپیوٹر سیکھی ہوئی لڑکیاں راولپنڈی کی رہنے والی ہیں، رہائشی راولپنڈی کی ہیں، تو میرے پاس راولپنڈی میں آفس ورک کے اندر، اب یعنی کہ آفس کے اندر ہی کام ہے. آفس صبح 9 سے لے کر 4 بجے تک، 3 بجے تک، 4 بجے تک. تو اگر وہ بھی کوئی کرنا چاہتی ہیں تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتی ہیں. کام آپ کو آفس کے اندر ہی سمجھا دیا جائے گا. کہ لکھت پڑھت کا کام ہوتا ہے تو وہ بھی بتا دیا جائے گا، تو وہ میں آپ کو بتا دوں گا. پبلک ڈیلنگ کا کام ہوتا ہے. بہت سارے راولپنڈی میں آفس ہیں جن کو لیڈیز چاہیے. تو انشاءاللہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میرے پاس جو ہے زیادہ سے زیادہ ویکنسیاں ہوں
اور زیادہ سے زیادہ میں آپ کو بندے جو ہے کام پہ لگا سکوں، تو انشاءاللہ جی اللہ خیر کرے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پہ بڑا یقین ہے اپنے حبیب کے صدقے، اور حضرت علی، حضرت عثمان، حضرت غنی، بکر صدیق، 11ویں شریف پیر شیخ عبد القادر جیلانی کے صدقے اللہ تعالیٰ، اللہ غفور الرحیم ہے، تو مولا علی کے صدقے انشاءاللہ میں جب تک وہ کہتے ہیں سانس ہے تب تک چانس ہے، تو جب تک سانس ہے جی تو میں انشاءاللہ آپ کو آپ کے لیے نوکریوں کی تلاش میں مارا پھرتا ہوں، اور نوکریاں آپ کو انشاءاللہ میں دیتا رہوں گا، چاہے آپ بے روزگار ہیں، چاہے آپ ان پڑھ ہیں، چاہے آپ نا تجربہ کار ہیں، چاہے آپ کسی بھی عمر سے ہیں۔ یقین مانیں آج میرے پاس 64 سال کا ایک دو لڑکے صاحب آئے ہیں، ایک کی عمر 64 سال تھی اور ایک کی عمر 68 سال تھی، تو میں نے الحمدللہ وہ بڑے مایوس تھے، ایک ایبٹ آباد سے آئے تھے اور دوسرے جو ہیں سراج سے آئے تھے، مردان سے، وہ بڑا مایوس تھے کہ ہمیں اوور ایج کی وجہ سے، یعنی کہ عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے کوئی نوکری نہیں دیتا، ہم نوکریاں کر کے تھک گئے ہیں، لیکن ابھی ہمارے گھر میں فاقوں کشی کی نوبت ہے، لیکن ہمیں نوکری کوئی نہیں دیتا۔ میں نے کہا جی اللہ پہ یقین رکھ کر اور آپ میرے پاس آ گئے ہیں، ہیلا انسان کرتا ہے تو وسیلہ خدا کی ذات سبحانہ تعالیٰ، اللہ سبحانہ تعالیٰ بناتا ہے، کیونکہ وہ پتھر میں کیڑے کو دیتا ہے۔ تو آپ اگر اپنے اتنے راولا کوٹ سے اور مردان سے 2 افراد میرے پاس آپ چل کے آ گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو آنکھیں صحیح دی ہیں، ہاتھ پاؤں صحیح دی ہے، چلنے پھرنے کی مت دی ہے، سانس آپ اچھا لے رہے ہیں، بیمار نہیں ہیں، تو انشاءاللہ عمر کا کوئی نہیں، باقی آپ میرے بزرگوں کی جگہ ہیں، میرے والد کی جگہ، میں انشاءاللہ میرے پاس اللہ کے ویکنسیاں نہیں ہیں 50 سال سے زیادہ عمر کے لیے، لیکن میں انشاءاللہ 1-2 جگہ ٹرائی کرتا ہوں اور میں آپ کو انشاءاللہ ملے گی، کیونکہ نیت صاف ہو تو راستے کھل جاتے ہیں۔ تو جو درود پاک کا ہر وقت ورد کرتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے منزلیں آسان کر دیتا ہے، مشکلات ختم کر دیتا ہے، اور اندھیروں میں بھی روشنی کی کرنیں نمودار ہوتی ہیں۔ میرا اللہ پہ یقین ہے، اور ہر کلمہ گو بندے مسلمان جو ہے اس کا یقین اللہ پاک پر اور اس کی کلام پاک پر ہونا چاہیے۔ تو میں نے 1-2 جگہ فون کیے تو اللہ تعالیٰ نے کیا، دونوں کو یقین مانے، دونوں کو کھانا پینا رہائش اچھی تنخواہ والی ملازمتیں میں نے وہ مل گئی ہیں، انہوں نے میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے، اور جناب ان کو قہوہ شوا پیا میرے پاس بیٹھ کے، تو اللہ تعالیٰ نے سبحانہ تعالیٰ نے کرم نوازی کیا، تو میں نے انہیں کام پہ لگا دیا۔ پھر میں نے شام کو فون کیا انہیں، میں نے کہا جی کیسے ہیں؟ کہا جی شکر اللہ الحمدللہ، خوشی ہے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ اچھی جگہ لگ رہے ہیں، آپ نے لگا دیا ہے، اور کھانا پینا رہائش بھی اچھی ہے، کھانا بھی اچھا ہے، بندے بھی اچھے ہیں، تو میں نے کہا چلیں۔ تو میرے پاس تو میں تو کہتا ہوں 80 سال والا بھی ابھی کوئی آ جائے تو میری کوشش ہوتی ہے کہ لگا دوں، تو کیونکہ کام کرنے والا جب بندہ ہے تو وہ کہتے ہیں، وہ ہمارے پنجابیوں میں وہ ایک کہاوت ہے اور جملہ ہے بڑا، بلکہ ہر پاکستانی سمجھدار لوگ، بڑے سمجھدار، جو سمجھدار پرانے وقتوں کے لوگ ہوتے ہیں نا، وہ بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں، اور ان کی باتوں میں ایک سبق ہوتا ہے، چاہے وہ ان پڑھ ہوں، لیکن ان کے جملے، ان کے تجربے، ان کے تجربات سے میں بڑا کچھ سیکھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں نا، مرد اور گھوڑا کبھی بوڑھے نہیں ہوتے، تو آپ مسکرا رہے ہیں مجھے پتہ ہے، خیر ہے کوئی بات نہیں، تو مرد اور گھوڑا ویسے ہی بوڑھے نہیں ہوتے، تو مرد اور گھوڑا ہمیشہ بوڑھا ہو کے بھی جوان رہتا ہے، تو اللہ خیر کرے گا جی۔ رزق اللہ تعالیٰ سبحانہ تعالیٰ وہ اوپر بیٹھی ہوئی ہے، جو کل کائنات کو دے بھی رہی ہے اور دیکھ بھی رہی ہے، اور بس اللہ تعالیٰ مہربانیاں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو عزت دے، ذلت سے بچائے، ہر جادو ٹونے، تھانہ کچہری پولیس سے، اور ہر بیماری سے، ہر مشکلات سے، ہر پریشانی سے، ہر آزمائش سے بچائے، اور خوشحالی عطا کرے ہر مسلمان کو جو نبی کا کلمہ پڑھنے والا ہے، اللہ تعالیٰ اسے اس کا رزق اسے جلد سے جلد دے، اور اس سے زیادہ دے، اس کی سوچ سے زیادہ دے، اس کے گھر والوں کو خوشحالی دے، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا کرے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرمائے، جو تنگدست ہیں جو ان کی تنگدستی دور فرمائے، جو کسی مصیبت میں گرے ہوئے ہیں، جو اسپتالوں میں ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت یاب عطا کرے، جو دنیا سے جا چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بخشش کرے، انہیں تو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام پر عطا فرمائے، جو فٹ پاتھوں پہ، سڑکوں پہ سونے والے ہیں، بھوکے سونے والے ہیں، وہ بھی بیمار ہوتے ہیں، ان کی بھی گھر کی چھت نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ انہیں بھی گھر کا چھت نصیب کرے، اللہ
ताला उनकी भी गैबी मदद करता है। अल्लाह ताला उन्हें भी अपने घर जैसा, छत जैसा मुकाम अता फरमाए। अल्लाह ताला उन्हें भी रोज़गार से नवाजे। अल्लाह ताला से मेरी यही दुआ होती है मैं कि जब भी रात को सोता हूँ यकीन माने और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करके सोता हूँ, या अल्लाह आज तूने बड़ा अच्छा दिन गुजारा, चाहे मुश्किल है चाहे आसानियाँ जो भी है जिस तरह भी है तूने अच्छा दिन गुजारा, आज मैं अपने घर सही सलामत आया हूँ। जब सुबह उठता हूँ तो यही दुआ करता हूँ फजर की नमाज के वक्त कि या अल्लाह मेरे ज़रिए जो भी बंदे काम पे लगे, या अल्लाह अपने हबीब के सदक़े, हज़रत अली के सदक़े, हज़रत उस्मान गनी के सदक़े, शेख अब्दुल कादिर जिलानी शरीफ पीर के सदक़े और हसन हुसैन के सदक़े, बीबी ज़ैनब के सदक़े सबको अच्छा रोज़गार अता फरमाना, चाहे अपने ज़रिए फरमाना कि वो ख़ुद डायरेक्ट ले लें, लेकिन जो भी नौकरी की कोशिश करता है चाहे वो अपनी तरफ से करता है, चाहे वो मेरे पास आके नौकरी पे लग जाता है, अल्लाह ताला उन्हें मायूस ना करना, और तू मायूस नहीं करता। क्यों? अल्लाह ताला सुब्हाना ताला कहता है कि आप चाहे गुनाहगार से गुनाहगार हैं, बदकार हैं, सियाकार हैं, लेकिन जब आप इस्तग़फ़ार करते हैं तो अल्लाह ताला कहता है मैं माफ़ कर देता हूँ। मैं कोई अल्लाह ताला देखें, अल्लाह सुब्हाना ताला बड़ा गफूर रहीम है। इस्तग़फ़ार किया करें, दुरूद पाक का विर्द किया करें, जो भूखा है मांगने वाला है उसको रोटी खिला दिया करें, जो साहिब इस्तीक है चाहे 5 रुपये चाहे 10 रुपये दे दिया करें, सदका 1000 बलाओं को टाल देता है। गरीब की मदद करा करें, ठीक है। जिनको नौकरी नहीं मिलती उनको मेरा बताएं, इंशाअल्लाह मैंने हीला करना है और वसीला खुदा की ज़ात ने बनाना है। इंसान जब खड़ा होता है तो बैठने की जगह खुद ब खुद बन जाती है, और जब बैठने की जगह बनती है तो लेटने की भी जगह मिल जाती है। तो कोशिश करते रहें। मायूसी गुनाह है, मायूसी कुफ्र है, ठीक है। कोशिश करते रहें, हर दूसरे के लिए अच्छा सोचें, इंतकाम की, हिरस की आग अपने अंदर से ख़त्म करें, नफ़रतें ख़त्म करें, मोहब्बत पैदा करें, किसी के बारे में अच्छा सोचें, किसी को दुआ दें, ठीक है। और किसी को अगर कुछ नहीं दे सकते तो कम से कम दुआ दे दें। यकीन माने इसका सिला शायद वो बंदा ना दे सके, लेकिन इंसान ना दे सके, लेकिन अल्लाह सुब्हाना ताला अपने हबीब के तुफ़ैल ज़रूर देता है। तो मेरी कोई बात बुरी लगी हो, मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, इंसान है, अशरफ मखलूक़ात है, गलतियाँ हो जाती हैं। तो मैं मुक्सर कॉल सुनता हूँ लोगों की, बड़ी शदीद ये शिकवा, शिद्दत के साथ शिकवा है कि जी आप पूरी बात नहीं सुनते। मैं कहता हूँ वो कोई वजह मुझे यार फ़ोन करते हैं, मुझे लेडीज़ फ़ोन बड़ी करती हैं। तो एक लेडीज़ ने मुझे कहा आप बड़े तकब्बुर पसंद हैं। मैंने कहा जी अल्लाह माफ़ करे, तकब्बुर पसंद नहीं हो। मैंने कहा, कहती है आप कौन कर रहे हैं? मैंने कहा जी आपको किससे कॉल बात करनी है, मैं बता रहा हूँ वैसे। तो कहती है जी आप कौन बात कर रहे हैं? मैंने कहा जी आपने किसको कॉल की है, हो सकता है आपने रॉन्ग नंबर बनाया हो, अगर आपने कॉल किसको की है? कहती है मैंने आपको किया। मैंने कहा जी मैं कौन हूँ? तो कहती है मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। मैंने कहा जी करें। कहती है आप है कौन है? फिर वही कहती है, मैंने कहा बीबी मेरे पास इतना टाइम नहीं है। तो मैं वो बंदा नहीं हूँ जी, मैं आप समझ गए होंगे, मैं वो बंदा नहीं हूँ, ठीक है। मैं सुबह आता हूँ, अल्लाह ताला का सूरह यासीन पढ़ता हूँ, रहमान पढ़ता हूँ, सूरत मुज़म्मिल पढ़ता हूँ, सूरत वाक़िया पढ़ता हूँ, तस्बीह पढ़ता हूँ अल्लाह ताला की, हर वक्त विर्द करता रहता हूँ। तो मेरा एक ज़िंदगी का मिशन है, बस ज़िंदगी का ये मिशन है, जब कब्र में जाऊँ तो अच्छे माल के साथ जाऊँ। बाकी इंसान खाली हाथ आता है, खाली हाथ जाता है, सब इधर रह जाने, दौलत इधर रह जाती है। बेनज़ीर थी, अरबों डॉलर खरबों की मालिक है। बादशाह आए, अरबों खरबों डॉलर दुनिया में छोड़ गए, खाली हाथ गए। क्यों? वजह ये होती है कि कफ़न की जेब नहीं होती। बस अमाल अपने, इंसान जब कब्र में उतरता है तो अपने अमाल के साथ। बाकी मैं और अलमनान रोज़गार ऑफिस, मंडी मोड़ रोज़गार ऑफिस आपके लिए हाज़िर है जी। गज बच के आओ, बिस्तरे कपड़े धुआं पा के आओ, बेफिक्र होके आओ, आंखें बंद करके आओ, और बिल्कुल ठंडे मुतमईन होके आओ। जब तक सांस है तब तक आपका भाई शुएब खान चांस पे चांस है। तो मैं इंशाल्लाह जी मैं आपको दूंगा जो नौकरी है, मैं आपको दूंगा। क्यों? मैं आपके लिए अल्लाह ताला से मांगता हूँ। आप भी हो सके तो मेरे लिए दुआ कर दिया करें, ना भी करें तो फिर भी कोई बात नहीं, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया करें,
اگر آپ کا دل مانے، نہیں تو کوئی ضرورت نہیں، آپ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، یہ بھی بڑی بات ہے۔ اس کے لیے میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، جو میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، جو میرے ویڈیو کو آگے تک پہنچاتے ہیں، کیونکہ آپ کسی کو بتاتے ہیں، کسی کا آپ کے ذریعے رزق لگ جاتا ہے تو یقین مانیں کہ جب آپ کا رزق کسی کا رزق لگتا ہے تو وہ آپ کو دعا دیتا ہے، اس کی فیملی دعا دیتی ہے، اور اس طرح ایک نیکی بھی اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آپ کے مال میں لکھ دیتا ہے۔ تو یہی باتیں تھیں، باقی انسان کے لیے کام آ جائے، یہی آج کے دور میں بہت بڑی بات ہے۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ واسلام۔